अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना इस्लामिक उर्दू चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप बेहतर होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, सबकी दिली जायज़ मुरादें पूरी करे। आमीन सुम्मा आमीन। जो दूर दूर दराज से लोग देश परदेश से हमें देख रहे हैं, अल्लाह ताला उनको भी उनकी हर दिली मुराद पूरी करे। तो आज मैं शब कदर की 27वीं रात की इबादत के और नवाफ़िल का आपको तरीक़ा बताने वाली हूँ। आपने कैसे नफ़ल अदा करने हैं और उसका आपकी ज़िंदगी पे कितना असर पड़ेगा। तो हमने ये है कि भी नफ़ल किस तरह दिल लगा कर अदा करने हैं, अपना कनेक्शन अपने अल्लाह से बनाना है। मैं हर वीडियो में अपने यही कहती हूँ कि अपना कनेक्शन हमने अपने अल्लाह से बनाना है। तो इसका मतलब आपने समझना है कि हमने अपना कनेक्शन अपने अल्लाह से बनाना है। तो इसका मैं अपने आप से इसका आपको बताती हूँ कि मैंने जो है आम बंदी थी मैं भी। अल्लाह ताला से कभी नमाज़ पढ़ ली, कभी ना पढ़ ली, कभी मांगी, कभी ना मांगी और अल्लाह ताला से शिकवे शिकायतें करती थी। लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे ये शर्फ़ बख्शा, मुझे ये अल्लाह से जब मोहब्बत हुई, सच्ची मोहब्बत जिसे कहते हैं, और मैंने अल्लाह से अपने सच्चे दिल से मांगी और मैंने हर मुराद पाई। आप यकीन नहीं करेंगे, अभी मैं सोचती भी नहीं हूँ तो अल्लाह ताला वो मुझे अता कर देता है। तो तभी मैंने ये सोचा कि मैंने अपना ये वाक़या, अपना ये एक्सपीरियंस, अपनी ये मोहब्बत मैंने लोगों तक पहुंचानी है, अपने व्यूवर्स तक पहुंचानी है। एक सिस्टर ने मुझे कहा कि आपने जैसे इस्तग़फ़ार का तरीक़ा बताया, मैंने उसी तरह उसको किया, लेकिन मुझे वो उस तरह का रिज़ल्ट नहीं मिला। तो मेरी प्यारी बहन, उसमें कोई आपने फ़ॉल्ट किया होगा, कोई होगी आपके साथ मिस्टेक आपने की होगी ना कहीं, तो ही आपका आपको उसका नहीं आया। नहीं तो इस्तग़फ़ार एक पावरफुल अमल है, ऐसा पावरफुल कि आपकी सोच भी नहीं सकती कि भी उस अमल को मुकम्मल होने से पहले ही उसके नताइज आना शुरू हो जाते हैं। तो हमने क्या करना है, इसके बारे में मैं आपको अब बताऊंगी एक और वीडियो में आपका, कि आप जो मुझसे सवाल किया आपने कि मैं अब इसको किस तरह अदा करूं, तो मैं एक और वीडियो में आपको बताऊंगी। लेकिन आज मैं जो आपको बता रही हूँ वो 27वीं रात की इबादत है, क्योंकि 27वीं की आमद है। तो हमारा ये चांस है, इसके बाद रमज़ान शरीफ ने 1 साल बाद आना होता है, तो हमने इसकी इबादत भरपूर तरीके से करनी है। मैं चाहती हूँ कि बहुत सारे लोगों को नवाफ़िल अदा करने के तरीके नहीं आते। वो मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आए हैं और उन सिस्टर्स ने मुझे कहा है कि भाई आप ना, हमें नहीं पता हमने ना नवाफ़िल किस तरह अदा करने हैं, हम कुरान पाक पढ़ें या नवाफ़िल अदा करें, इबादत को किस तरह हम करें जो हम अल्लाह के करीब हो जाएं। तो मेरी प्यारी बहनों, आप लोगों ने उस 27वीं रात को नहा धो के, पाक साफ़ हो के, खुशबू लगा के, जिस जगह पे इबादत करनी है उस जगह को भी महका लेना है आपने। महका के उधर अपना जानमाज़ बिछा कर तो नवाफ़िल अदा करने। नवाफ़िल इतने आसान है, कोई इबादत हमारी मुश्किल नहीं है, इतनी आसान, इतना शौक़ पैदा कर देना है। और जैसे किसी शादी पे, फंक्शन पे नहीं जाते, तैयारी करते हैं उसके लिए पहले से, कपड़े बनाते हैं, ये लेनी चीज़ें, वो चीज़ें लेनी, उस दिन भरपूर तैयार होते हैं। तो 27वीं रात में हमने भरपूर तैयारी करनी है, ठीक है, भरपूर तैयारी करनी है। और नवाफ़िल मैंने आपको बताने हैं, मैं आपको जिस तरीके से नवाफ़िल बताऊँगी आपने उसी तरह अदा करनी है। यकीन जानिए आपका इतना दिल लगेगा और आप इतना अल्लाह के करीब हो जाएंगे। अल्लाह ताला को इतना वो अपना बंदा पसंद आता है कि उसकी वो मुराद जो है उसके मुंह से निकलने से, ज़ुबान तक आने से पहले ही उसकी पूरी हो जाती है। यकीन जाने मेरी हुई है। मैं आपके साथ अपना वाक़या शेयर करूँगी। मैं इत्काफ़ पर बैठी थी और मैंने अल्लाह से इबादत की और नवाफ़िल अदा किए, तो यकीन जाने कि मेरी उधर बैठे बैठे ही तमाम मुरादें पूरी हो गई थी। और उस दिन से मेरा यकीन जो और पुख्ता हो गया कि वाकई ही जब बंदा अल्लाह से दिल से अल्लाह ही निकाल लेना तो अल्लाह ताला उसकी सुनने वाला है। प्यारी बहनों, दोस्तों, भाइयों, अल्लाह जो है वो जब हम दिल से निकाल लेते हैं ना, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तो अल्लाह सुन लेता है, उसी वक्त ही सुन लेता है कि ये मेरे बंदे ने मुझे किस जगह से मुझे याद किया है। तो हमें उसी तरह अल्लाह को याद करना है। तो अल्लाह का तो हक़ बनता है ना कि हम उसको उसी तरह से याद करें। तो आप लोगों ने अब क्या करना है कि 2 रकत नफल नमाज अदा करनी है। पहले ईशा की नमाज़ अदा करके उसके बाद आपने नवाफ़िल जो है वो इबादत वाले शब कदर के 27वीं के अदा करने हैं। मैंने एक पेपर बना कर रखा है, लिख के रखा है, उस पर तरतीब बना कर रखी है। मैं अभी आपको वो तरतीब बताती हूँ। 27वीं शब को 12 रकत, शब कदर को 12 रकत हमने इस तरह अदा करने हैं, 3 सलाम के साथ, तमाम 3 सलाम से पढ़ने हैं। हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह कदर 1 मरतबा, सूरह इखलास 7 मरतबा पढ़ें। बाद सलाम 70 बार आपने अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु अलैहि पढ़ना है।
ٹھیک ہے، کیا پڑھنا ہے؟ جب آپ نے یہ سلام پھیرنا ہے تو اس کے بعد آپ نے 70 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے پھر 2 رکعت نفل نماز نیت کر لینی ہے، اور اس کو پڑھنا ہے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ آپ نے پڑھنی ہے، اور اس کے بعد سورہ قدر پڑھنی ہے۔ سورہ قدر کے بعد 3 بار سورہ قدر پڑھنی ہے آپ نے، پہلے آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اس کے بعد 3 بار سورہ قدر پڑھنی ہے، پھر سورہ اخلاص 5 بار پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص 5 بار پڑھ کے تو پھر آپ نے بعد السلام پھر سلام پھیر کے، اور آپ نے جب سلام کے بعد 7 بار پھر سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور پھر اپنی جو ہے حاجات ہے یا اپنی ضروریات ہے جو اللہ سے آپ طلب کرنا چاہتے ہیں وہ آپ نے دعا مانگنی ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات دعائیں قبول فرمائیں گے، تمام گناہوں کو معاف کر دیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مرادیں پوری کریں گے، آپ اللہ کے قریب ہو جائیں گے۔ اور ہمیں کیا چاہیے جب ہم اللہ کے اتنے قریب ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ ہماری تمام مرادیں، دلی مرادیں، تمام ضرورتیں پوری کریں، رزق کی تنگی ختم کر دیں گے، بیماری کوئی بیمار ہے تو صحت یاب اللہ تعالیٰ صحت یابی دیں گے، ہمیں اپنی صحت مانگنی ہوگی، بچوں کے جیسے ایگزامس ہو رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہم دعا کر لیں گے۔ اور اس سے مجھے یاد آیا کہ بچوں کے ایگزامس ہو رہے ہیں تو اس کے وظائف بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ ایک سسٹر نے مجھے پوچھا کہ بھی آپ بچوں کے اب ایگزامس ہو رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا کرے، تو اس کے لیے میں آپ کو وظائف بناؤں گی، نیکسٹ ویڈیو بنائی تو پھر میں آپ کو ان کے وظائف بھی بتا دوں گی، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو جو ان کے پیپروں میں آسانی دیں گے، جو انہوں نے پڑھا ہوگا وہ ان کے پیپروں میں آ جائے اور وہ اپنے امتحانات میں کامیاب ہو جائے۔ تو لیکن ہمیں اپنے جو امتحان ہے 27ویں رات اس میں کامیاب ہونا ہے، ہمیں رزق کی تنگی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، صحت کے لیے دعا کرنی ہے، سارا سال اللہ تعالیٰ نے ہمارے نصیب لکھے ہوئے ہیں، اس ماہ رمضان میں لکھ دینے ہیں، تو ہمیں اپنی خوش قسمتی کہاں سے لکھوانی ہے؟ اسی رات کو لکھوانی ہے۔ تقدیریں بدل جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ اس میں تقدیریں بدل دیتے ہیں، تو تقدیریں ہم نے کیسے بدلنی ہے؟ دعا سے بدلنی ہے کہ اے اللہ ہماری تقدیروں کو بدل دے، ہمیں خوش نصیبوں میں شامل کر لے۔ تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ ہم گناہ گار ہیں تو ہم گناہ گاروں کی کون سنتا ہے؟ نہیں، ایسے نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ تو گناہ گاروں کی زیادہ سننے والا ہے، گناہ گار تو اللہ کے زیادہ قریب ہے، تو وہ اللہ سے مانگ کے تو دیکھے، اللہ تو تیار بیٹھا ہے دینے کے لیے، اللہ تعالیٰ تو تیار بیٹھے ہیں دینے کے لیے، اس نے سارے دروازے کھول دینے، آسمان کے سارے دروازے کھلے ہونے، اب مانگو تو صحیح، رو تو صحیح، گڑ گڑاؤ تو صحیح، دستک تو دو، اللہ دینے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ خدا را آپ مانگو، آپ وہ جذبہ تو دکھاؤ، وہ آپ جوش تو دکھاؤ، وہ خوشی تو دکھاؤ عبادت میں، دماغ سے نکال دو ان فضول چیزوں کو، ان چیزوں کو جو ہمارے کام نہیں آنی، جو کام آنی ہے، جو ہمیں ضرورت ہے، ان کو ہم اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری مرادیں بر لائیں گے، ہماری ہر دعا قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں سننے والا ہے، سب کی قبول کرے۔ اللہ تو کافروں کو بھی دیتا ہے، اللہ تو ہر بندے کو دیتا ہے، ہر بشر کو دیتا ہے، ہر جاندار کو، چرند پرند کو دیتا ہے، تو جب اس نے موقع دیا ہے، یہ ٹائم دیے ہیں، ٹائمز ہوتے ہیں نا، ٹائمز، جیسے سارا سال بچہ امتحانات دیتا ہے تو پھر سالانہ میں اسے کیا ہوتا ہے، اس کا رزلٹ نکل آتا ہے، یہ ہمارا سالانہ ہے، اس میں ہم نے رزلٹ نکالنا ہے اور اسی کے بیس پہ ہم نے پھر اگلا سال گزارنا ہے، تو کیوں نہ ہم اچھا رزلٹ نکالیں عبادت کر کے، اللہ سے دل لگا کے، اللہ سے دل سے مانگے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ اور میری اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے لائک کرنا ہے، پلیز آپ لائک کریں۔